सबसे पहले तो आप ये वीडियो देखें। हजरत बिशर हाफी, इनका मज़ार भी बगदाद शरीफ में है। सैयदना बिशर हाफी रहमतुल्लाह अलैह जब हाफी के लक़ब से मुलक़ब नहीं हुए थे तो शराब का कारखाना था आपका, और आप बगदाद शरीफ में होते थे तो नंगे पांव रहते थे बगदाद शरीफ में कि जब मेरे रब का पैगाम मुझे मिला था तो मैं नंगे पांव था। तो उस यादगार को बाकी रखते हुए ग़ालिबन आप नंगे पांव, यहाँ तक कि जब आपका इंतकाल हो गया और आपका मज़ार शरीफ बन गया, फिर किसी ने ख्वाब में देखा कि आपके साथ क्या मामला हुआ। फरमाया कि अल्लाह पाक ने फरमाया कि जिसने तुम्हारे जनाजे में शिरकत की मैंने उसको बख्श दिया, सबको बख्श दिया। मैंने आज के या अल्लाह कुछ और, यार जनाजे में तो सब शरीक हो नहीं सकते, कुछ और करम हो जाए। तो अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया कि जो तुझसे मोहब्बत करता है मैं उसको भी बख्शूंगा। तो इसमें अल्हम्दुलिल्लाह हम जैसे वलियों को मानने वाले गुलामों का भी काम हो गया इंशाअल्लाह। अब इस तरह का प्रोटोकॉल तो अल्लाह ताला ने नबी अलैहिस्सलाम के किसी सहाबी को भी अता नहीं किया। मैं अब ये सवाल नहीं करूंगा कि एक शराबी अल्लाह का वली कैसे हो सकता है, क्योंकि फिर लोगों के ऑब्जेक्शंस आ जाएंगे। अल्लाह जिसे चाहे वली बना दे, अल्लाह के देखने की बात है, अल्लाह दिल देखता है, नियत देखता है। अल्लाह एक शराबी को वली बना सकता है, एक नेक इंसान जो है वो बदकार भी हो सकता है। तो मुझे पता ये ऑब्जेक्शन लगेगा, तो मैं ये बात नहीं करना चाह रहा। क्यों, क्या हुई? जब पीराने पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की नजर पड़ी तो वो गौस कुतुब अब्दाल बन गया। तो ये सारी चीजें मैं नहीं कहूंगा क्योंकि ये कहानियां पहले से घड़ी हुई है। बस सवाल ये है कि जब ये प्रोटोकॉल नबी अलैहिस्सलाम की किसी सहाबी को अल्लाह ताला ने नहीं दिया तो फिर ये इनके पास कैसे आया? अब नबी का सहाबी ये खुद कहते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम के एक सहाबी का रुतबा जो है वो गौस कुतुब अब्दाल से बहुत बाला तर है। इवन उनके जो गले के कुत्ते हैं या उनके जूतों की जो खाक है या घोड़ों के पाँव की जो खाक है वो गौस कुतुब अब्दाल उसको नहीं पहुंच सकते। मतलब उस खाक का मयार ये है। तो फिर जब एक सहाबी का स्टेटस ऐसा नहीं है तो फिर ये अल्लाह के वली को ये मयार कहाँ से मिल सकता है? यानी कि पैगंबरों वाला प्रोटोकॉल अल्लाह के वली को कैसे मिल सकता है? सवाल ये है। बात तो सही है। बिल्ली देखी है ना कदे, इस बिल्ली के चारे बन्नों पैर कलैवन जो आसमाना थे तो आसमान की चोटी तो इन्हों सट्टो थले बिल्ली नू यदि कंड नहीं लगेगी, पैर बद्दे भी होना थले गिरेगी तो पैर लगना। इससे पहले बिल्ली की पीठ लगती थी, पर जब हाथ अली ने फेरा ना तो हुण जहाज तो सट्टो तो कंड नहीं लगती। 14 सदियां गुजर गईयां, उस बिल्ली ते कंड ते हाथ फेरिया, अज दी बिल्ली दी कंड नहीं लगती। किसी के साथ जोड़ने के लिए ना सिर्फ इतनी बात सही है कि वो किस दीन पर चलता था, वो किस दीन की पैरवी करता था, ताकि हम भी उसी दीन की पैरवी करें। हर नमाज में जो पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, किस चीज का हम शुक्र अदा कर रहे होते हैं और हम क्यों रिक्वेस्ट करते हैं कि अल्लाह ताला हम उनके साथ शामिल करिए जिन पर आपने इनाम फरमाया, हमें उन्हीं के रास्ते पे चलने की तौफीक अता फरमा। कौन सा रास्ता? बिल्लियों वाला रास्ता, शेर कुत्ते वाला रास्ता? बहुत नाजुक सूरत हाल है। कुत्ते को शेर से लड़वा देते हैं, बिल्ली को सुपरमैन बनवा देते हैं। यार ऐसे जाहिलों को क्यों मेरे रसूल पर बैठने की इजाजत देते हैं? वो असा जनाब गड्डी स्टार्ट की टूट गए, राह पेट्रोल गया, गड्डी डीजल वड्डी यूसुफ मैंने कहने लगा जनाब डीजल मुक गया, गड्डी रुक गई, तो बुलाओ जिन्हों बुलाना जी। खुदा की कसम हमारे रंग बदल गया हमारे चेहरे का। मैं कहता हूँ कि मैंने फुदू समझे, ये खलीफा है मेरा यूसुफ शाह, मुंह कलमा पढ़ा कर इसको पूछो। मैं तू कोई मैंने फुदू समझे कि तू आधे पे बुला, मैं आटो जा पिछा ले थले क्या भी मैंने पढ़ा जी मदीने से पेट्रोल ना आए तुम्हें कुत्ता। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। असों गुजरात के जंगल में गड्डी चलाना शुरू की थी, फैसलाबाद 17 मील के सामने टुर गए, पेट्रोल पंप से रुके कोई ना, उत्थे जाके रहे हमें यूसुफ आ गया जे हुण भी असा आप ना पवावां ते मेरी जिंदगी तक पेट्रोल मुकना कोई नहीं। अच्छा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। अब मतलब मैं जो मर्जी झूठ बोलता हूँ। अब मैंने कलमा पढ़ लिया, मैं ये बोल सकता हूँ कि इस ऐनक के जरिए से मैं लोगों को आर पार देख लेता हूँ, लोगों के उनकी रगें टटोल लेता हूँ कि कौन सी रग में इस टाइम कौन सा जो है वो ब्लड सेल चल रहा है। आर पार दीवार पार देख सकता हूँ कि इस टाइम माई बैठी रोटी पका रही है, किसी की माई क्या कर रही है, इस ऐनक से मैं देख सकता हूँ। क्योंकि मैंने कलमा पढ़ा है तो आप लोगों को यकीन करना पड़ेगा। एक काम करते हैं कि गाड़ी हम लेकर आते हैं और पेट्रोल खत्म है, मदीने से पेट्रोल मंगवाए और चलाए उस गाड़ी को, हिला दिखाए उस गाड़ी को। शर्म नहीं आती इस बंदे को। लंबे कद का पागल आदमी गिट्टों से भी नीचे ऐसी रौला पै गया कि दाता साहब की कबर जिथे है वे इथे नहीं शाही किले ते उन्हां खड़ी कबर इथे नहीं। वो 10 आदम पाकिस्तान आप आ गए, आपने आके दाता साहब की मस्जिद खलो के ऐलान किया भी जिन्नू भलेखा है ना 3 दिन ते 3 रात इथे आना दाता साहब की कबर ते जाके सलाम लेने जे अगों जवाब आ गया ते असि सच्चे, ना जवाब आया तो तुसी सच्चे। मौलाना अबुल बरकात सैयद मोहम्मद अहमद शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह वो आ गए, उन्हें आके 10 आदम पाकिस्तान में फरमाया मौलाना उलमा दलील से बात करते हैं, ये आपने कौन सा तरीका क्या कर लिया है? उलमा किताबें रखते हैं, उलमा दलाइल से बात करते हैं, ये आप किस तरह बात कर रहे हैं? ये क्या तरीका बात करने का?
کہ محدث صاحب پاکستان دی اکھاں موٹے موٹے آنسو آ کے عرض کی شاہ جی میں آپ تے نہیں آکھیا داتا صاحب فرمایا سی انج کر سلام لگی جواب اسی آپ ہی دے لواں. اور یہ وہ بندہ ہے جس کو داتا صاحب نے سلام کا جواب دیا اور دوسرے نمبر پر خود ملنے کے لیے آئے, یہ بھی کلمہ اٹھا کے بول رہا. اب اس پر بھی تمہیں یقین کرنا پڑے گا. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. سرکار خود جفی بادل ملے. کیا بات ہے جی, میں کہتا ہوں ایک بندہ کلمہ جو ہے نا بھر کے کہہ رہا ہے اور کہ داتا صاحب خود اسے فزیکلی ملے ہیں, اتنے دور سے بندہ وہ کی محفل تھی, کسی کو جفی نہیں ڈالی. میں نے تمہیں بتایا نا کلمہ پڑھ کے, کیونکہ پتہ ہے نا کہ یہ جتنے بھی لوگ ہیں کلمے کے نام پہ قتل کر دیتے ہیں, کلمے کے نام پہ کسی کو آگ لگا دیتے ہیں, جو کہ قرآن و حدیث میں لکھا ہے. اگر آپ نبی کی ہو بہو بات لوگوں تک پہنچاؤ گے تو آپ کو گستاخ رسول کا فتویٰ اور اس کے بعد آپ کو صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے. ایسی کنٹروورسی سٹارٹ ہوئی ہے اسلام کے نام پہ کہ اگر آپ اس کے خلاف بات کریں گے تو آپ کے بچے بیوی آپ محفوظ ہی نہیں ہیں. پھر یا تو آپ کو جلا وطن کر دیا جائے گا یا پھر جلا دنیا کر دیا جائے گا, جلا دیا جائے گا, مار دیا جائے گا, فاسق کر دیا جائے گا. دادا جان آ گیا ہوں حنیفی کمپیوٹر بند کر. Amazing. Press F. Press E. ماشاء اللہ. آپ کا نام سیدہ طالبن ویدہ طالبن لیاز قاضی بن عبد الرحمن عبد الرحیم. یہ کیا ہے؟ ان کا نام ہے اسید رضا عطاری بن عبید رضا عطاری بن الیاس قادری بن عبد الرحمن بن عبد الرحیم. یہ عمر کتنی ہے؟ تقریباً 5 سال. سوالات شروع پہ جب میں عرض کرتا چلوں جوابات میں کوئی غلطی ہو جائے تو فوراً میں اصلاح فرما. یہ منہ سے سپاری نکال کے بات کر رہے بابا. اس کے منہ میں پیدائشی سپاری ہے. اور کیا بات شائقہ تو نہیں بلکہ جھوکیا کے ساتھ وضو کرتا پائیں. آج تو بہت اچھے لگ رہے ہو. آپ بھی اچھے لگ رہے ہیں. حضرت سیدنا امام پہ آج اب ہم گلے پھاڑ پھاڑ کے مر جائیں, ہزاروں ویڈیوز بنا لیں, لوگ ہمیں اتنا نہیں سرائیں گے, اتنا پیار نہیں کریں گے جتنا یہ حنفی کمپیوٹر جو بن کے آیا ہوا ہے نا. دادا صاحب کی TRP یہ کماؤ بیٹھ کے ایش, یہ چھوٹا بطخ کا بچہ جو اب جو بھی کچھ یہ بولے گا, جو جھوٹ پھیلے گا, جو رٹا سبق سنائے گا, 12-15 ہزار, یعنی کہ گھر کا ایسا بزنس. یار الیاس قادری میں سلام کرتا ہوں, کمال بزنس کرتے ہیں. آپ کا مزار شریف کہاں واقع ہے؟ بغداد شریف. اللہ کریم آپ کو عالم بعمل مفتی اسلام اور دعوت اسلامی کا بعمل مبلغ بنائے. ہمارے مدنی منع اسید رضا عطاری کو جو ہے وہ 12,000 روپے پیش کیے جا رہے ہیں. سیدھا یہ 5,000. ارے واہ بھائی واہ, بولو جزاک اللہ. جزاک اللہ. اوروں کو عیدیاں دیں گے, اوروں کو انعام دیں گے. موئے عطار 10 روپے دی, نخون اور بھی بڑے خفیہ جگہوں کے بال. اور جب اپنے گھر کی بات آئے گی تو ہزاروں میں پیسے دے جائیں گے. پتہ ہے نا یہ پیسے گھوم پھر کے آنا تو انہیں کے پاس. جیب سے پیسے دو, باپ کے لیے تحفے طوائف دو اس چھوٹی بطخ کے بچے کو. اب اس کی قسم لے لو کوئی ٹکے کی سمجھ نہیں آ رہی. جس طرح یہ ہاتھ ہلا رہا ہے تو تک بھیا کو اوپر کھڑ کے کوئی سمجھا رہا ہے کہ بھیا ایسا نہیں بولنا, یہ بولنا ہے, وہ بولنا ہے. کیا دین کا کام کرتے پھر رہے ہو؟ حنفی کمپیوٹر بن کے آیا, تھوڑا زیادہ کرنٹ وولٹیج آ گیا تو حنفی کمپیوٹر مجھے تو لگتا ہے جام ہو جائے گا, چلنا ہی نہیں ہے ساری زندگی. اس اور کے بچوں کو یہ ہے کہ اتنے لوگ اس کو بیٹھ کے سنیں یا سبحان اللہ پڑھیں. اوروں کے بچوں کو نہ موقع دیا جاتا ہے, نہ اوروں کے بچوں کو چھوڑو, ہماری نہیں سنی جاتی. چیخ چیخ کے گلے ہمارے پھول چکے ہیں, ہماری آوازیں بدل چکی ہیں, ہمیں نہیں کوئی سنتا. دادے کے نام بھی کمائیاں کھاؤ. دادے نے جھوٹ پھیل دیا, ادھر سے وہ لال داڑھی والے وہ جو چور بیٹھا ہوا ہے عمران عطاری, ٹھیک ہے, ان کی سنو, ان پر عمل کرو, بیٹھ کے ساری زندگی عیش کرو. تمہیں کوئی محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے, بس اسی بزنس کو لے کے چلو. ٹھیکے دیے ہوئے اپنے لوگوں کو, بیٹیاں بھی عیش میں, بیٹے بھی عیش میں, پورا خاندان عیش میں. ہمارے یہاں کا امبانی الیاس قادری ہے. ویسے آپ اس کی بات بھائی اگر کچھ بچے سے سنوانا ہی تھا, کسی نبی کا, کسی پیغمبر کا کوئی قصہ سنوا دیتے جو قرآن نے کوٹ کیا ہے. حنفی کمپیوٹر, فلانا کمپیوٹر, یہ کمپیوٹر, وہ کمپیوٹر, کیا ہے یہ؟ نبی علیہ السلام نے جب دین کا کام کیا تھا طائف والوں نے ان کو پتھر مارے تھے. الیاس قادری دین کا کام کر رہا ہے, پراڈو ان کو مل رہی ہے, ہیلی کاپٹر ان کو مل رہی ہے, ہیلی پیڈ بھی بنا کر ان کو لوگوں نے آفر کیے, کروڑوں اربوں روپے انہوں نے چھاپا ہوا. نبی علیہ السلام کو پتھر لگے تھے. یعنی کہ دین کا کام ایسا سخت ہے کہ اگر آج کے دور میں آپ کرتے ہو بہو وہی دین کی تبلیغ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کی تھی, تو پھر آپ کو جان کا خطرہ, آپ کے بچوں گھر کا خطرہ, تمام چیزوں کا خطرہ لاحق ہو سکتا ہے. آپ کو جلا وطن کیا جا سکتا ہے.
اور اگر آپ نے قبر پرستوں کا ساتھ دیا اور آپ نے نبی علیہ السلام کے دین کو نعوذ باللہ من ذالک تبدیل کر کے لوگوں میں پیش کیا جو کہ چلتا آ رہا ہے، اور گلے پھاڑ پھاڑ کے ممبر پر بیٹھ کے جھوٹ بولے، تو سرکار پھر آپ کو اس دنیا کو مطلب جنت سے کم نہیں ہے دنیا آپ کے لیے، گاڑی بنگلے، لوگوں کی واہ واہی، آپ کے نام کے ساتھ اتنے سارے القابات، یار یہ ڈفرینس بٹوین میں نے کیا ہے بتانا آپ لوگوں نے۔ تو خیر آج کی ویڈیوز یہاں تک تھی، امید کرتا ہوں آپ کو یہ ایکسپلینیشن، یہ ویڈیوز پسند آئی ہوں گی، پسند آئی تو لائک کمنٹ کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب اگر ابھی تک نہیں کیا تو وہ کر دیجیے گا، ویسے آج تک بولا نہیں ہے، بہت کم بولتا ہوں، تو آج بولے تو کر دینا یار، تاکہ اس طرح کی موٹیویشنل ویڈیو آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوتا رہوں۔ دیجیے گا آدھی ٹیک کو اجازت، اللہ حافظ۔